बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह के रहम करम से आप सभी होंगे। तो वाक़या दोस्तों हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने का है। तो दोस्तों एक शख्स ऐसा था जो अपनी तौबा पर कभी साबित कदम नहीं रहता था। तो दोस्तों मेरे प्यारे हजरात, जो भी मेरे वीडियो पे आता हो ना, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें हमेशा कोई भी बनाए तो उसको सुने करो, क्योंकि उससे दीन हमारा ताज़ा हो जाता है और दिल को सुकून मिलता है, ठंडक मिलती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों वाक़े की तरफ चलते हैं। दोस्तों तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक शख्स ऐसा था जो अपनी तौबा पर कभी साबित कदम नहीं रहता था। जब भी वो तौबा करता उसे तोड़ देता, यानी कि जब भी वो कभी तौबा करता उसे तोड़ देता था। यहाँ तक कि उसे उस हाल में 20 साल गुजर गए मेरे दोस्तों। ऐसे ही वो करता था, अपनी तौबा करता था और तोड़ देता था, तौबा करता था और तोड़ देता था। अल्लाह से बराबर सच्ची बात सच्ची तौबा नहीं करता था, क्योंकि दिल में उसके खोट था। तो दोस्तों अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही की कि मेरे उस बंदे के से कह दो मैं तुझे सख्त नाराज हूँ, यानी कि मैं तुझसे सख्त नाराज हूँ। यानी कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास वही आई, क्योंकि ये तो कलीमुल्लाह थे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, उसी के ज़माने का ये वाक़या है। तो जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस आदमी को अल्लाह का पैगाम दिया तो वो बहुत गमगीन हुआ और जंगलों की तरफ निकल गया मेरे दोस्तों, वीरान की तरफ निकल गया, क्योंकि अल्लाह ताला के जो कि प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ है, जो भी गमगीन होता है उसे अल्लाह ताला सच में ही, जो अल्लाह ताला से उस गमगीन हालत में तौबा करे उसे माफ़ी मिल जाती है। तो इसी तरह इस हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी यही वो शख्स एकदम बिल्कुल गमगीन हो गया और वीरान जंगलों की तरफ चला गया। वहाँ जाकर बारगाह रब्बुल इज्जत में अर्ज की। दोस्तों यही बात है, अब इसको तवज्जो देना, अच्छी तरह समझना, क्योंकि आजकल के भी लोग देखो इस ज़माने की नहीं, ये तो पूरी ही हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेके और आज तक यही रीत चली आ रही है, क्योंकि इंसान अल्लाह पे खरा नहीं उतरता, और जो खरा उतरा है इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला उसको इस दुनिया में भी इज्जत बख्श अदा करता है और आखिरत में भी। तो दोस्तों ये भी इसी शख्स की अब तुम अच्छी तरह से गौर से देखना, इसने क्या किया और किस हाल में ये रहा। तो वहाँ जाके जब वो वीरान में चला गया जंगलों में, तो वहाँ जाके उसने क्या किया, ए रब्बुल जलाल, यानी कि अल्लाह ताला से ये अर्ज कर रहा है, ए रब्बुल जलाल तेरी रहमत कम हो गई। समझना मेरे दोस्तों बात को, ये कौन, यही एक जो इंसान था वो बार बार तौबा तोड़ देता था अपनी, यानी कि खरा नहीं उतरता था। ये क्या बोल रहा है अल्लाह ताला से, हे रब्बुल जलाल तेरी रहमत को कम हो गई या मेरे गुनाहों में तुझे दुख दिया। समझे बात को मेरे दोस्तों, तेरी रहमत कम हो गई या मेरे गुनाहों ने तुझे दुख दिया, तो तेरी बख्शिश के खजाने ख़त्म हो गए या बंदों पर तेरी निगाह करम नहीं। तो दोस्तों ये कौन कह रहा है, ये वो इंसान कह रहा है बारे इलाही में, अल्लाह ताला से ये अर्ज कर रहा है अपने दुखों में, तेरे अफूद दर गुजर से कौन सा गुनाह बड़ा है, सो करीम है तू करीम है, मैं बखेल हूँ। यह इंसान बोल रहा है अल्लाह ताला से, क्या मेरा बखल तेरे करम पर गालिब आ गया है। समझना दोस्तों बात को, क्या इस इंसान ने बोला, अगर तूने अपने बंदों को अपनी रहमत से महरूम कर दिया तो वो किसके दरवाजे पर जाएंगे, अगर तूने धुतकार दिया तो वो कहाँ जाएंगे। ए रब्बी कादिर व कहार, अगर तेरी बख्शिश कम हो गई और मेरे लिए अजाब ही रह गया है तो तमाम गुनाहगारों का अजाब मुझे दे दे, मैं उन पर अपनी जान कुर्बान करता हूँ। तो दोस्तों ये उस शख्स ने उस वीरान
کیونکہ اتنا یہ دکھی ہو گیا تھا جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس شخص کو بولا کہ اللہ تم سے سخت ناراض ہے، اور لیکن یہ کہاں چلا گیا؟ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے ایک ویران علاقے میں جا کے اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ کر بیٹھا اور بولا یہ ساری باتیں کہ تو مجھے بتا، ان جو گنہگار ہیں ان کی سب گناہ میرے حوالے کر دے۔ تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا جاؤ اور میرے بندے سے کہہ دو کہ تو نے میرے کمالی قدرت اور افود درگزر کی حقیقت کو سمجھ لیا ہے، اگر تیرے گناہوں سے زمین بھر جائے تب بھی میں بخش دوں گا۔ تو دوستو آپ کو بات سمجھ میں آئی ہے کیا اس انسان نے بولا تھا؟ یعنی کہ اللہ تعالیٰ کو سے اس نے مانگا اور دل کھول کے مانگا، رو کے مانگا، بولا کہ میں اتنے گناہ کرتا ہوں کہ تو تنگ آ گیا میرے گناہوں سے، یا تیرے گھر میں رحمت کم ہو گئی۔ تو دوستو سمجھنا بات کو، اس نے ایک طرح سے اللہ کو کسی اشارے میں سمجھا دیا، لیکن اللہ تعالیٰ سمجھ گیا کہ یہ انسان سب کچھ یہ اپنے اوپر لے رہا ہے تو میں اس کے ساری گناہ۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کیا فرما دیا کہ جاؤ اس کو بول دو تا قیامت تک کہ یہ بھی جو بھی تیرے گناہ ہوں گے جو بھی ہے تو آخر کار میں تجھے بخشوں گا ضرور۔ تو میرے دوستو اللہ کا دوست بنو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام ان پہ کتنی آزمائشیں آئی ہیں آج تک، انہوں نے چوں نہیں کی حضرت ابراہیم علیہ السلام، ان کو آگ میں ڈالا گیا۔ دوستو یہ سمجھ لینا بات کو، یہی بات ہوتی ہے جو ان کو اللہ تعالیٰ نے کیا دے دیا، کتاب ان کا کیا تھا؟ اللہ کا دوست۔ دوستو یہ اللہ کے دوست، اگر اللہ نے کسی کو دوست بنایا ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بنایا ہے، کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے ہی بیٹوں کو ایک ہی حکم پہ بول دیا کہ اے اسماعیل چلو، اللہ نے تمہیں اپنے لیے قربان کرنے کے لیے حکم دیا ہے۔ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ایک دم خوش ہو کے بولا ابا حضور اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے بولا ہے تو میں چلوں گا، بے جھجک چلو۔ تو دوستو یہی ہوتے ہیں اللہ سے محبت کرنے کے لیے۔ دنیا سے کیا محبت کرنی ہے؟ دنیا تو فانی ہے، ایک نہ ایک دن اس کو چھوڑ کے ہی جانا ہے، چاہے جس کروٹ تم دیکھ لو، جو بھی کچھ کر لو، لیکن آخر کار تمہیں دنیا چھوڑ کے ہی جانی پڑے گی میرے پیارے دوستو۔ تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے اس انسان کو، کیونکہ انسان سب کچھ سمجھ گیا تھا اور دل دکھ کے یہ ویران جنگل میں چلا گیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے اس نے عرض کیا۔ تو میرے دوستو اللہ تعالیٰ کو سمجھو، اللہ کی جو باتیں ہیں اللہ سے محبت کرو، اسی میں بھلائی ہے، اللہ کی جو بولتا ہے اسی پہ عمل کرو اور انہی نیک کام کرو جو اللہ اس میں خوش رہتا ہے، ایسے کام نہ کرو جس سے اللہ پریشان ہو جائے۔ تو دوستو اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو آخرت میں بھی اور دنیا میں عزت